खिड़की से बाहर देखता हुआ बड़ी बेसब्री से अपने दादा जान की आमद का इंतज़ार कर रहा था। दादा जान की सोहबत में वक्त गुजार कर इसे हमेशा बहुत मज़ा आता था। आज वो आने वाले थे। इंतज़ार में करीम के लिए वक्त काटना मुश्किल हो रहा था। आखिरकार दादा जान आ पहुँचे। करीम भागता हुआ आया और इनसे लिपट गया। की तवक्का के ऐन मुताबिक दादा जान इसके लिए तोहफे लेकर आए थे। इसका पसंदीदा खिलौना और चंद तस्वीरी किताबें। दादा जान अपने पोते को खुश देखकर खुद भी खुश होते थे। उन्होंने कहा, आज मुझे एक काम से शहर से बाहर जाना है, क्या तुम मेरे साथ आना पसंद करोगे? हम दोनों इकट्ठे सैर करेंगे। करीम ने बड़ी खुशी से ये पेशकश कबूल कर ली। थोड़ी देर बाद वो दादा जान की गाड़ी में बैठकर निकल पड़े। सफ़र करते करते वो शहर से बाहर जा पहुँचे। इस गैर मुतवक्का सफ़र में करीम को बहुत मज़ा आ रहा था। हवा कितनी खुशगवार मालूम हो रही है। इसने गहरे सांस लेते हुए कहा, आज हम अपने फेफड़ों को ताज़ा हवा से भरेंगे। काश शहर में भी हवा हमेशा ऐसी ही होती। ये काम थोड़ा मुश्किल है करीम, दादा जान ने कहा, क्योंकि हमारी कार से हमारे घरों और कारखानों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं और खुसूसन वो धुआं जो सर्दियों के मौसम में निकलता है, शहर की फ़िज़ा को आलूदा कर देता है। शहर में दरख्त और पौधे वैसे भी कम होते हैं, ये हवा की सफाई अच्छी तरह नहीं हो पाती। करीम सोच में पड़ गया। फिर इसने कहा, धुएं वाली बात तो मेरी समझ में आती है, लेकिन ये समझ में नहीं आया कि दरख्तों और पौधों का इसके साथ क्या ताल्लुक़ है। दरख्तों का मकसद यही होता है कि इनसे फल हासिल किए जाएं और वो मंजर को खूबसूरत और हरा भरा बनाए, है ना? हाँ, दादा जान ने जवाब दिया। दरख्त ये काम भी करते हैं, मगर मेरे ख्याल में इनका ज़्यादा अहम काम यह है कि वो हवा को साफ़ करते हैं। दूसरी जानदार चीज़ों के मुकाबले में दरख्तों और पौधों में सांस लेने का निज़ाम उल्ट होता है। इंसान और दूसरे जानवर सांस के ज़रिए हवा से ऑक्सीजन हासिल करते हैं और इसे अपने जिस्म में इस्तेमाल करने के बाद इस्तेमाल शुदा हवा कार्बन डाइऑक्साइड की शक्ल में बाहर निकाल देते हैं। मगर पौधे इसका उल्ट करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड इस्तेमाल करते हैं और ऑक्सीजन खारिज करते हैं। लिहाजा इनके सांस लेने से हमारे लिए हवा साफ़ हो जाती है। पौधों में और भी हैरानकुन सिफ़ात मौजूद होती है और अल्लाह ताला ने इन सब को बनाया है। अगर तुम चाहो तो मैं पौधों के मुतल्लिक़ अपनी मालूमात तुम्हें मुंतकिल कर सकता हूँ। ज़रूर कीजिए दादा जान, करीम ने बड़े इश्तियाक के साथ कहा, मैं आपकी बात पर पूरे गौर से सुन रहा हूँ। दादा जान ने एक गहरी सांस ली और बात शुरू की। पौधों के सांस लेने के अमल को फोटोसिंथेसिस या ज़ियाई तालीफ कहा जाता है। फोटोसिंथेसिस क्या होता है? करीम ने बात काट कर कहा। बुरी बात है बेटा, ऐसे बात नहीं काटते, दादा जान ने कहा। सॉरी दादा जान, करीम ने पशेमान होकर कहा। कोई बात नहीं, दादा जान ने इसे तसल्ली दी, आइंदा से ख्याल रखना। बहरहाल मैं तुम्हें फोटोसिंथेसिस के बारे में बताता हूँ, मगर इसे समझना आसान नहीं होगा क्योंकि ये अमल बहुत दुश्वार और पेचीदा है। साइंसदान भी अभी तक इसे पूरी तरह समझने की कोशिश में लगे हुए हैं। करीम को ये जानकर बड़ी हैरत हुई कि पौधे इस हैरानकुन कीमियाई के अमल के ज़रिए सांस लेते हैं, जिसे फोटोसिंथेसिस का नाम दिया गया है। लेकिन आखिर ये अमल अंजाम कैसे पाता है? वो हैरत के आलम में सोचने लगा। इसी दौरान दादा जान ने बात आगे बढ़ाते हुए कहा, मिट्टी, पानी, हवा और सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करते हुए पौधे के बेशौर खिले ज़मीन से मदनियात और पानी की एक ख़ास मिक़दार हासिल करते हैं और इंसानों के लिए खुराक बनाते हैं। सूरज से हासिल होने वाली तवानाई की बदौलत वो इन मादों को तोड़ते हैं और फिर वो दोबारा इसे यकजान करके इसे खुराक की शक्ल दे देते हैं। ये इस अमल का मुहाज है, एक खाका है, मगर इसके हर मरहले पर तुम एक बाशऊर और दानिशमंद मनसूबाबंदी का फर्मा देख सकते हो। बिल्कुल साफ बात है कि पौधों में काम करने वाले इस हैरानकुन
اچھا تو پتے کیا کرتے ہیں؟ کریم نے دریافت کیا۔ دادا جان نے کہا تم نے اپنے اسکولوں کی لیبارٹری میں خود دوربینیں تو دیکھی، اگر تم کسی پتے کو کسی بے حد طاقتور دوربین کے نیچے رکھ کر دیکھو تو اللہ کی تخلیقی شان ایک بار پھر نظر آئے گی۔ ہر پودے کے ہر پتے میں پیداوار کا ایک مکمل نظام موجود ہوتا ہے۔ اس نظام کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے اس کا موازنہ روزمرہ زندگی میں استعمال کی جانے والی مشینوں سے کر سکتے ہو۔ جب ہم ایک پتے کے اجزاء کو بڑا کر کے دیکھتے ہیں تو ہمیں مسلسل کام کرتے ہوئے پائپ خاص عملوں کے لیے محسوس کیے گئے کھانے پریشر کوکروں کی طرح کام کرتے ہوئے جوف اور ہزاروں دیگر چیزوں کو کنٹرول کرنے والی لاتعداد بٹن نظر آتے ہیں۔ اور اگر مزید غور سے دیکھا جائے تو اسی میں ہمیں ٹائمر، تھرموسٹیٹ، ہیومیڈیفائر، حرارت کو کنٹرول کرنے والے نظام اور ایسی ہی دیگر چیزیں بھی اپنی محسوس جگہوں پر کام کرتی ہوئی نظر آ جائیں گی۔ کریم ایک بار پھر سوچ میں پڑ گیا۔ پھر اس نے کہا کیسی حیران کن بات ہے کہ اتنی بہت سی مشینیں ایک چھوٹے سے پتے میں موجود ہیں اور بغیر کسی دشواری کے کام کرتی چلی جا رہی ہے۔ یہ حیران کن نظام ہمارے پروردگار کا بنایا ہوا ہے۔ دادا جان نے اسے یاد دلایا، اللہ کی مرضی کے مطابق دنیا کا ہر پتا یہ نظام اپنے اندر لے کر پیدا ہوتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا۔ دادا جان درخت بہت لمبے لمبے ہوتے ہیں، یہ زمین سے پانی اور خوراک کیسے حاصل کرتے ہیں؟ ذرا اس درخت کو دیکھیے، اتنا لمبا ہے اور اس کے پتے اتنی اونچائی پر ہیں، مگر زمین سے اتنی دور ہونے کے باوجود یہ سرسبز نظر آ رہے ہیں۔ دادا جان نے اس بات میں سر ہلایا۔ تمہیں یاد ہے کہ تھوڑی دیر پہلے میں نے پتوں کا موازنہ فیکٹری سے کیا تھا؟ ایک بار پھر یہ موازنہ کرتے ہیں۔ یوں سمجھو کہ ایک پائپ لائن جس پر ایک جال سا بچھا ہوا ہے کام کر رہی ہے۔ اس کا کام یہ ہے کہ یہ خام مادے کو فیکٹری کے پروڈکشن یونٹ تک پہنچائے اور اس پروڈکشن یونٹ میں بننے والا مواد شربت نما محلول کی صورت میں دوسرے حصوں کے پتوں تک پہنچا رہا ہے۔ اور اس طرح سارے درخت کو خوراک حاصل ہو رہی ہے۔ یہ پائپ لائن نہ صرف اس غذائی مادے کو سب پتوں تک پہنچاتی ہے بلکہ درختوں اور پتوں کے اندرونی ڈھانچے کو بھی تشکیل دیتی ہے۔ انسانوں کی بنائی ہوئی کسی عمارت میں عمارت کو کھڑا رکھنے والی اجزاء یعنی شتیر اور ستون اور پانی کی تقسیم کا نظام ایک دوسرے سے الگ الگ تعمیر کیے جاتے ہیں، مگر پودوں میں اللہ نے ایسا نظام رکھا ہے کہ یہ دونوں کام ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ انجام پاتے ہیں۔ تم یوں سمجھ لو کہ ایک درخت پر اگا ہوا پتا چاہے وہ کتنی ہی بلندی پر کیوں نہ واقع ہو، اس نظام کے ذریعے ویسے ہی غذا حاصل کرتا رہتا ہے جیسے ہمارے گھروں میں بجلی کی تاروں کی بدولت ہر بلب، ٹیوب لائٹ، پنکھا اور بجلی سے چلنے والی دوسری چیزوں کو بجلی حاصل کرتی رہتی ہے، چاہے وہ کسی بھی کمرے میں پڑی ہو۔ کریم نے سوچتے ہوئے کہا واقعی حیران کن نظام ہے۔ پھر اس کے ذہن میں ایک اور بات آئی۔ اس نے سوچا کہ پورے سال کے دوران پودوں میں کئی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، کبھی ان پر پھول کھلتے ہیں، کبھی پھل لگتے ہیں اور کبھی ان کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ آخر انہیں کیسے پتہ چلتا ہے کہ کس وقت پر انہیں کون سا کام کرنا ہے؟ اس نے دادا جان سے کہا۔ دادا جان پودے سال میں کئی کام انجام دیتے ہیں، ہر کام کے انجام دینے کا وقت انہیں کیسے معلوم ہوتا ہے؟ دادا جان نے مسکراتے ہوئے کہا تمہارے خیال میں اس کی وجہ کیا ہے؟ کریم نے کہا میرے خیال کے مطابق پودے میں کسی جگہ کوئی کیلنڈر یا کلاک چھپا ہوا ہے جو اسے تمام وقت ایک ہی جیسا کام کرنے پر لگائے رکھتا ہے اور اس کی توجہ بھٹکنے نہیں دیتا۔ مثال کے طور پر ہر سال موسم بہار میں پھول کھلتے ہیں اور ہر خزاں کے موسم میں پتے جھڑ جاتے ہیں۔ یہ کیسے ہوتا ہے دادا جان؟ یہ کیسا نظام ہے؟
साइंसदान इस निज़ाम को हयाताती घड़ी का नाम देते हैं, दादा जान ने कहा। ये घड़ी इस बात का तयन करती है कि पत्तों पर धूप कब पड़ेगी और कितने वक्त तक पड़ेगी। हर पौधे के लिए वक्त का ये हिसाब मुख्तलिफ होता है। मिसाल के तौर पर सोयाबीन पर की जाने वाली तहकीक से पता चलता है कि ये पौधे हर साल एक ही वक्त पर खिलते हैं, चाहे इन्हें कहीं भी लगाया गया हो। वक्त का हिसाब रखने वाली ये घड़ी यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने ही पौधों में नस्ब की है।